लअल्लकुम तत्तकून। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ख़ास एहसान है कि जिसने इस माह सियाम के अंदर मुझे और आपको अपने घर में हाज़िर होके अपनी पाक कलाम और अपने महबूब के फ़रामीन सुनने का मौका फ़राहम किया है। दुआ कीजिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आज की हम सब की हाज़िरी को कबूल व मंजूर फरमाए, और जिस तरह हम आज अल्लाह के घर में इकट्ठे हैं, कल क़यामत वाले दिन अल्लाह इसी तरह हमें जन्नतुल फ़िरदौस में इकट्ठा फरमाए। गुफ्तगू तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ जमात के मायनाज़ खतीब हज़रत मौलाना मोहम्मद इसहाक़ उकाड़वी साहब फरमाने वाले हैं। चंद जुमले आज की मजलिस के हवाले से कहना ज़रूरी समझता हूँ। मुबारकबाद की मुस्तहिक है मरकज़ी जमीयत अहले हदीस और अहले हदीस यूथ फोर्स के जिन्होंने हस्बे रवायत पूरे ज़िले के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह और बिलखसूस नारोवा शहर के अंदर हर मस्जिद में दरूस का एहतमाम किया, और आज आपकी इस मस्जिद के अंदर भी उसी सिलसिले की एक कड़ी है। मैं मुबारकबाद पेश करूँगा इस मस्जिद के मुंतज़मीन भाई मिर्ज़ा अशरफ साहब और उनके दीगर रफ़क़ाए-कार को कि जिन्होंने आज की ये खूबसूरत बज़म सजाई है। अहबाब गिरामी, आपके ये बात बखूबी इल्म में है कि जिन हालात से वतन अजीज़ आजकल गुजर रहा है, जिन हालात से हर घर, हर मोहल्ला, हर मस्जिद परेशान है, उसके लिए अल्लाह ने एक फार्मूला बताया है। वो फार्मूला ये है कि अल्लाह के यहाँ इन लम्हात को गिड़गिड़ा के अल्लाह से इल्तिजा की जाए, अल्लाह से माफ़ी मांगी जाए और अल्लाह को राज़ी किया जाए कि ये जो वबा पूरी दुनिया के ऊपर आई है, ना तो ये लड़ने से ख़त्म हो सकती है, ना ये डॉक्टर की दवाई से ख़त्म हो सकती है, ना हॉस्पिटलाइज होने से ख़त्म हो सकती है। रब्बे काबा की कसम, अगर ये ख़त्म हो सकती है तो रब को मनाने से ख़त्म हो सकती है। लिहाजा हर मुसलमान, हर रोज़ादार जब अफ्तारी का वक्त होता है, कबूलियत के लम्हात होते हैं, इन लम्हात के अंदर अल्लाह से इल्तिजा की जाए कि अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ करके हमें इस वबा से महफूज फरमा ले। और दूसरी बात, इस मस्जिद के कुर्बो जवार में जो अहबाब रहते हैं, कुछ दोस्त दूसरे इलाकों से इस मस्जिद में तशरीफ लाए हैं, जो लोग इस मस्जिद के कुर्बो जवार में रहने वाले हैं वो इस मजलिस के अंदर जरूर मौजूद होंगे। मैं उनसे इल्तमास करूंगा कि वो जरा हाथ खड़ा करें जो इस मस्जिद के करीब रहते हैं। इस मस्जिद के करीब रहने वाले अपना हाथ खड़े करें। फिर मैं आप लोगों से एक सवाल करने लगा हूं, नीचे करें हाथ। आप लोग चाहते हो ये मस्जिद आबाद हो? ऊंची आवाज के साथ जवाब दो। आप लोग चाहते हो कि अल्लाह का घर आबाद हो? तो फिर अगर अल्लाह का घर आबाद करना चाहते हो ना, तो फिर इस घर मस्जिद में 5 वक्त नमाज अदा किया करो। अगर चाहते हो कि तुम्हारे घरों के अंदर सुकून हो, अगर चाहते हो कि तुम्हारे घर भी अल्लाह आबाद करे, तो जब तुम लोग अल्लाह के घर को आबाद करोगे तो अल्लाह की कसम अल्लाह आपके घरों को आबाद कर देगा। और इस मस्जिद के अंदर जुमे का भी इहतमाम अल्हम्दुलिल्लाह मरकजी जमीयत अहले हदीस ने किया है, इसलिए कि ये मस्जिद मरकजी जमीयत अहले हदीस की मलकियत है। अल्लाह के फजल व करम से मरकजी जमीयत के अकाबरीन ने ये मस्जिद जो है इसलिए तमीर की थी कि इस मस्जिद में आप लोग आए, 5 वक्त नमाज अदा करें, अल्लाह के आगे झुके, अल्लाह को राजी करें। आप लोग 5 वक्त अल्लाह के घर में आओगे, और फिर ये भी आप लोगों के खुशखबरी है मोहल्ले वालों के लिए, अगर आप लोग अल्लाह के घर को आबाद करने के लिए 5 वक्त टाइम निकालोगे तो अल्लाह की कसम अल्लाह अर्श पे राजी होके फरिश्तों में जिक्र करेगा तुम्हारा कि मेरे इस मोहल्ले के लोग मेरे घर को आबाद करने के लिए आते हैं। फरिश्तों गवाह बन जाओ, मैंने जिन लोगों ने मेरे घर को आबाद किया है, मैंने उन लोगों के घरों को आबाद कर दिया है। और मेरे सामने ये मेरे भाई बैठे हैं जिनके वालिद गिरामी ने, अल्लाह दुआ कीजिए अल्लाह ताला इनके वालिद गिरामी को जन्नतुल फ़िरदौस में आला मकाम अता फरमाए। इन्होंने अल्लाह के फजल व करम से ये जगह जो है अल्लाह के दीन के लिए वक़्फ़ की थी।
مجھے بلایا ان کے والد گرامی نے اور کہنے لگے کہ مسجد کے لیے جگہ چھوڑنا چاہتا ہوں، تو کون سی جگہ اچھی ہے؟ اس ٹاؤن کی جو بہترین لوکیشن تھی وہ یہ جگہ تھی جہاں اللہ کا گھر بنا ہوا ہے، وہ اللہ کا مرد مجاہد اللہ کے ہاں جا چکا ہے، لیکن یہ مسجد قیامت تک رہنی ہے اور اس کے لیے صدقہ جاریہ ہے۔ میں اس کی اولاد سے بھی کہوں گا کہ اپنے باپ کو جنت میں مزید راحت پہنچانے کے لیے 5 وقت اللہ کے گھر میں آیا کرو، اور جماعت نے جمعے کا بھی اہتمام کیا ہے مسجد کے اندر۔ تمام اس آبادی کے رہنے والے، خواہ ان کا تعلق کسی بھی مسلک سے ہے، اہل حدیث ہے، بریلوی ہے، دیوبندی ہے، میں تمام مسلمان بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ جب جمعے کا وقت ہو جمعے کے لیے تشریف لائیں، جب اذان ہو نماز کا وقت ہو نماز کے لیے تشریف لائیں۔ جب اللہ کا گھر آباد کرو گے نا تو آپ کی بستی پہ اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوگا، اور جو لوگ اپنے گھر میں ہونے کے باوجود اللہ کے گھر میں جب حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح کا نعرہ بلند ہوتا ہے تو اپنے گھر میں موجود ہونے کے باوجود اللہ کے گھر میں نہیں آتے، اللہ ناراض ہو جاتے ہیں۔ پھر اللہ کی ناراضگی اگر کوئی مول لے سکتا ہے تو وہ اس کی اپنی بات ہے۔ لہٰذا میرا گفتگو کرنے کا مقصد صرف یہ تھا کہ آپ لوگ اس مسجد میں 5 وقت نماز کے لیے آیا کریں۔ اور مجھے بڑی خوشی ہوئی، میرے بھائی ہیں افضل صاحب، ان کے صاحبزادے میں فیس بک پہ چیک کر رہا تھا، تراویاں پڑھا رہے تھے، اتنی پیاری قرات کر رہے تھے، یقین کیجئے کہ سرور آ رہا تھا۔ تو وہ آپ لوگ تو باقاعدہ جسمانی طور پہ موجود ہو کے اس کے پیچھے آپ لوگوں نے تراویاں بھی پڑھنی ہے، نماز بھی پڑھنی ہے۔ اللہ ہمارے اس بیٹے کی بھی عمر اور علم میں اضافہ فرمائے۔ لہٰذا میرے یہ بھائی مرزا اشرف صاحب جو اس مسجد کے منتظم ہیں اور ان کے دیگر رفقاء کار، اس مسجد کا انتظام و انصرام اہل حدیثوں کی نمائندہ جماعت مرکزی جمعیت اہل حدیث کے ذمہ ہے، اور تمام معاملات اسی کے ذریعے الحمدللہ مزمل خان پسروری صاحب، مولانا ابو بکر قمر صاحب، شاہد بٹ صاحب، فاروق گجر صاحب، شعیب نہیز صاحب، ان دوستوں کی مشاورت کے ساتھ شہر کی تمام مساجد کے انتظام و انصرام ان دوستوں کی مشاورت کے ساتھ الحمدللہ چلتے ہیں۔ لہٰذا اس مسجد میں جیسے آج مرکزی جمعیت اہل حدیث اور اہل حدیث یوتھ فورس نے آپ کے سامنے اللہ کے درویش ولی کامل لا کے بٹھائے ہیں، چند لمحوں کے بعد آپ کو قرآن و سنت کے نور سے منور کرنے والے ہیں، اسی طرح ہر مسجد میں شہر کی، گاؤں کی، تحصیل کی، ضلع کی پورا رمضان پروگرام ہوتے آئے ہیں۔ اور انشاءاللہ العزیز 21ویں شب کو لیلۃ القدر کی تلاش کے حوالے سے، جن کے بارے میں اللہ کے محبوب نے فرمایا کہ ان راتوں کو تلاش کرو، اور 21ویں شب مرکزی جامعہ مسجد اہل حدیث میں انشاءاللہ لیلۃ القدر کی تلاش کے حوالے سے شب بیداری کا اہتمام ہے، جس میں حضرت مولانا سمیع اللہ ساجد صاحب، حضرت مولانا محمد اجمل شاکر صاحب اور دیگر علماء کرام تشریف لائیں گے۔ تمام احباب 21ویں شب کو مرکزی مسجد میں شب بیداری کیجئے، سحری اور افطاری کا بھی انشاءاللہ انتظام ہوگا۔ اب آپ سے ہم کلام ہوں گے سرمایہ مسلک اہل حدیث مرکزی جمعیت اہل حدیث کے مایہ ناز خطیب حضرت مولانا محمد اسحاق اوکاڑوی صاحب۔